अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? ओह हो, सर्दी आ गई है सर जी दोबारा। ये देखें, चादर कड्डो, धोतियां ते अपना जनाब ए कोट शोट सारियां कड्डो बाहर। सर्दी आ गई है। इस वक्त मैं जब आपसे वीडियो बना रहा हूँ तो हल्की हल्की बारिश हो रही है जी। ठीक है, हल्की हल्की बारिश हो रही है और मॉन्यूमेंटल दी हल्की हल्की पोल की ढोली भी खड़क खड़क रही है। बड़ी बातें हैं सर जी, सियासी बड़ी बातें हैं। एक तो बड़ी हैरान कुन बात है कि जनाब अभी अभी, ये सबसे पहले आपको मैं बता रहा हूँ यूट्यूब पे चैनल में, अभी अभी शहबाज शरीफ की और चीफ जस्टिस याया अफरीदी की मुलाकात। ओ माय गॉड यार, बरनाल तो पहले ही नहीं मिल रहा था मार्केट से। पहले ही जो पैर दर पैर नाकामियां हुई हैं और उनसे बरनाल तो पहले ही मार्केट से खत्म हो गया था। आज तो फिर सारे सर जी बरनाल किसी पासों मिलना ही नहीं। तो तुसी पता करो किसी मैडिकल स्टोर तो बरनाल मिल रहे हैं तो मैनू दसो किसी यूथियों ਨੂੰ गिफ्ट देइए। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं इस बात पे आखिर में आता हूँ। सबसे पहली स्टोरी ये है, वो कह रहे हैं कि जनाब अली बैकडोर मुज़ाकरात तय हो गए हैं और उसमें गालबात फाइनल हो चुकी है। इमरान खान ने भीख मांगते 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 इस बात पे राजी हुआ है कि मैं 3 साल अपना मुंह बंद रखूंगा और मुझे किसी ठंडे मकाम पे शिफ्ट कर दिया जाए। नज़र बंद भी रहूंगा जब तक अदालतों से केस नहीं फारिग होते। और वो ठंडा मकाम है नथिया गली। जी जी मेरे भराओ, नथिया गली। हाँ जी, ये अब शुरली जो है ना, ये खुद ही ये छोड़ते हैं सर जी। इनके पास जब कोई टॉपिक नहीं ना होता, आप यूथियों की वो मीटिंग देखे ना, वो कोई एक नई शुरली हो, पुराने मुर्दे खोल के ना एक विचों कट देने तो कहते ऐ यार ठीक नहीं। और फिर 4-5 यूथी मशवरा कर देने, फिर वो कहते हैं इनू ट्रेंड बनाओ। फिर वो ट्रेंड बनाते हैं जी, ये यूथी ट्रेंड बनाते हैं। तो फिर जदों झूठ होता है ना, हर कोई बोल रहा होता है तो लोग कहते हैं यार कोई गलत है। इन्होंने हम शुरली छड़ी है कि इमरान को कहा गया है कि जनाब 3 साल चुप रहो। तो वैसे भी 3 साल उन्हें करना की है साढ़े नाल। हाँ, 6 साल होंगे तो मैं मनना सी कि भाई अगले इलेक्शन तो बाहर जा रहे हैं। 3 साल तो उन्हें वैसे ही चुप रहना है। वो तो वैसे ही 47 फार्म तो 45 फार्म की हुकूमत को मन के मुज़ाकरात कीते ने, पैरी पै ने अपनी कमेटियां बनाई हैं। इमरान खान ने खत लिखे हैं, लिखे जो खत तुम्हें वो तेरी याद में हजारों रंग के फसाने बन गए। हाँ जी, घूमती चाय में आपको ये पूरा गाना सुनाऊंगा, ठीक है। अच्छा जी, तो ये जो छुरली छोड़ी है ना, इसमें कोई हकीकत नहीं है। ये सिर्फ पीटीआई की तरफ से छोड़ी गई है कि इमरान खान को कहा गया है। भाई इमरान खान को यार नाम ही कोई नहीं सुनना चाहता, उसका खत कोई खोल के पढ़ना ही नहीं चाहता। और बताओ, चाहे वो चीफ जस्टिस हो, चाहे वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो। अच्छा, हाले बरनाल जड़ा ना थोड़ी बरनाल विकने तेजी आई सी कि अज आसिम मुनीर दा ऐसा शानदार इस्तकबाल होया है यूके के अंदर, ऐसा शानदार इस्तकबाल होया है कि यूथियों में जलन पैदा हो गई। तो जो जलन पैदा हो जाए तो फिर वो बरनाल मैडिकल स्टोर तो खरीदते रहे ना। हाले वो खरीद ही रहे सन तो उत्तों एक होर खबर आ गई कि शहबाज शरीफ ने जनाब याया अफरीदी चीफ जस्टिस पाकिस्तान के नाल मुलाकात की थी। ते मुलाकात भी बड़े खुशगवार माहौल की थी। सर जी फिर बरनाल तो मुकना सी ना। तुसी दसो, पता करो अपने अपने स्टोरां तो जिथे जिथे यूथीए रहंदे ने उथों बरनाल की कीमत की है तो उथे मुक्या है कि नहीं मुक्या। सर जी याया अफरीदी के साथ वज़ीर आज़म की बड़ी अहम मुलाकात हुई है और अब हम इसमें ये तो हमें पता भी नहीं है, तो ना हम ये बताएंगे कि उसमें क्या हुआ है,
لیکن خوشگوار ملاقات ہوئی ہے، اور شہباز شریف صاحب نے ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم جوڈیشری کے پیچھے کھڑے ہیں، آپ دلیرانہ فیصلے کریں، حکومت جوڈیشری کے پیچھے کھڑی ہے۔ یہی تو میں کہندا سا، پھر کہندے بوٹا گالا کرتا تھا، یہی تو میں کہندا سا کہ قاضی فائدی سنوں ہی ملو، وہ بھی بیچارہ کل ہی اپنی جنگ لڑ کے گیا ہے نا۔ تو سوری، یہ جناب علی بات ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا ٹیکس کے حوالے سے کوئی بات ہوئی ہے، پھر انہوں نے کہا جی کہ جو کیس پینڈنگ پڑے ہیں ان میں کوئی ایمرجنسی لاؤ۔ شہباز شریف نے کہا ہوگا کہ جناب تو کوئی فنڈ شنڈ چاہیے، کوئی مسئلہ ہے تو جناب سانو دسو، تے چیف انہیں کیا ہے جناب علی یا فریدی نے کیا ہونا ہے کہ نہیں جی ستّی خیرہ نے بس تسی جڑا نا سانو اپنا کام کرن دیو، یہی کہا ہوگا نا۔ لیکن سر جی جو کہانیاں، جو طوفان اٹھا ہے نا، وہ اس بارش تو زیادہ ہے جڑی باہر ہو رہی ہے نا، ایس تو زیادہ ہے۔ بڑی خبر ہے سر جی، بڑی خبر ہے۔ اور اگلی جو خبر ہے وہ کرکٹ کے حوالے سے، وہ ابھی میچ جاری ہے، پاکستان مشکلات کا شکار ہے، اور پتہ نہیں پاکستان یہ میچ جیتتا ہے کہ نہیں جیتتا۔ 321 رنز نیوزی لینڈ والوں نے بنائے ہیں، اب اس کا جناب تعاقب کیا جا رہا ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں تک پہنچتا ہے اور کہاں تک نہیں پہنچتا۔ تو باقی آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ چینل سبسکرائب کرنے اور کروانے کا، اور اوورسیز والوں کا بہت شکریہ جو ہم سے مشاورت کر رہے ہیں، اور گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے بھی میں نے آپ کو اپڈیٹ کر دیا ہے کہ 90% کام ہو گیا ہے اللہ کے فضل سے۔ اور اب یہ دیکھیں، ہم پرانے اسلامیہ کالج سول لائن کے دوست آج 3 اکٹھے ہوئے تھے، ہم نے اکٹھا کھانا کھایا ہے، اور وہ بہت اچھا لگا۔ اسٹوڈنٹ لائف کے پرانے دوست، وہ کہتے ہیں نا اولڈ از گولڈ، وہ والا ماحول بنا ہوا تھا۔ تو آپ بھی تھوڑا سا یہ کھانا بھی دیکھیں، یہ ہائی ٹی بھی دیکھیں، اور اس کی قیمت پوچھیں گے تو آپ کو قیمت بھی بتا دیں گے، اور آپ دیکھیں کہ آپ کو یہ والی ہائی ٹی پسند ہے یا نہیں آئی۔ ٹھیک ہے جی، اوکے جی، اللہ حافظ۔ تو یہ جی ادھر میرے آج پرانے دوست مجھے ملنے آئے ہیں، تو ان کے اعزاز میں پھر میں نے ادھر ہائی ٹی کرواتے ہیں۔ میرے دوست ہیں شہباز اوان صاحب، امریکہ سے آئے ہیں، اور ہم کٹھے سول لائن کالج میں پڑھتے تھے۔ تو یہ بشر صاحب ہیں۔ السلام علیکم بشر، کیا حال ہے؟ پرانا زمانہ یاد آ رہا ہے نا، اولڈ از گولڈ۔ یہ ہمارے شہباز اوان صاحب یو ایس اے سے آئے ہیں۔ پانی چٹنی ہے، بسم اللہ۔ ہاں یہ لا دو بھائی، شہباز بھائی بیٹھو۔ گول گپے لے کے آئے ہو؟ واہ جی واہ، ہاں جی، اور یہ ہماری پارٹی ہے۔ اولڈ از گولڈ، سول لائن کالج زندہ باد ہے جی، سول لائن کالج زندہ باد۔